सबक आमेज वाक़या है, इससे सीखना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जब आप किसी को इंसाफ नहीं देते, इंसाफ का जब कत्ल करेंगे तो आप फिर अवाम में नहीं जा पाएंगे, आप अवाम का सामना नहीं कर पाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद असमत शाह और आप देख रहे हैं लाज टीवी। नाज़रीन, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत इस वक्त तकसीम हो चुकी है। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा और आइंदा चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह, वो इस वक्त आमने सामने हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की मंजूरी के बाद जजिस की एक कमेटी बनी थी, जो कि उसमें 2-3 जजेस शामिल थे। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने उस कमेटी से जस्टिस मुनीब अख्तर को निकालकर जस्टिस अमीनुद्दीन खान को इन किया, जिस पर इनके इख्तलाफ शिद्दत इख्तियार कर गए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा और उनसे वजाहत मांगी कि आपने इस कमेटी में सीनियर जजिस को नज़रअंदाज करके एक नीचे से चौथे 5वें नंबर पे जो जज था जस्टिस अमीनुद्दीन खान, उनको जजिस कमेटी का रुकन बनाया और जस्टिस मुनीब अख्तर को निकाला। उसके बाद सीनियरिटी को अगर देखा जाए तो जस्टिस याया अफरीदी को बनना चाहिए था, लेकिन उन्होंने नहीं किया, जिसकी वजह से ये इख्तलाफात बढ़ गए। उसके जवाब में आज चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने मंसूर अली शाह को ख़त लिखा और उनको मुखातिब करते हुए कहा कि आपने मेरे ऊपर जो इल्ज़ामात लगाएं ये सरासर गलत हैं, और साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं सीनियर हूं, मैं आपको जवाब देने का पाबंद नहीं हूं, लेकिन मैं मजबूर हो गया, जिसकी वजह से ये वजाहत मुझे करनी पड़ी। और ये जो इख्तलाफ है, अब ये देखते हैं कि ये आगे कहां तक पहुंचती है। इस इख्तलाफ का जो मकसद है, जो इशू है, वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है। इसके बाद जो आईनी अदालत बननी है, उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा जो मौजूदा हैं वो उसके सरबराह बनेंगे, और जो मौजूदा या आइंदा चीफ जस्टिस है मंसूर अली शाह, वो इसी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होंगे। लेकिन ये कहना कबल अज़ वक्त है, क्योंकि अगर हुकूमत जो तरमीम लाना चाह रही है अगर उसमें कामयाब हो गई तो वो 4-5 जजेस में से किसी को भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लगा सकते हैं, और काजी फैज़ ईसा आईनी अदालत के सरबराह लगेंगे। ये भी एक ज़राए का दावा है, और हुकूमत इस वक्त ये कोशिश कर रही है कि आईनी अदालत के जो सरबराह हैं वो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा लगाएं। जो मौजूदा आईनी अदालत बनाने की कोशिश की जा रही है, इनका तो बतौर कहना यह है कि इससे जो सुप्रीम कोर्ट है इस पर जो लोड है ये कम पड़ेगा और लोगों को वक्त पर इंसाफ मिलेगा। लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा इसलिए नहीं है कि उसमें सिर्फ सियासी केसेस सुने जाएंगे और मन मर्जी या मन माने फैसले उसमें होंगे। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ने भी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात मानने से इनकार करते हुए एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया है। इलेक्शन कमीशन के 8 इजलास होने के बाद आज उन्होंने दोबारा सुप्रीम कोर्ट से रजू का फैसला किया और उन्होंने कहा कि हमें मजीद वजाहत चाहिए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से ये वजाहत मांगी है कि एक तरफ पार्लियामेंट के अहकामात हैं, दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि ये पीटीआई का हक है। तो इलेक्शन कमीशन इस वक्त ये सीटें पीटीआई को देने के मूड में नहीं है, जिसकी वजह से वो बार बार, ये तीसरी दफ़ा होगा कि वो सुप्रीम कोर्ट से इस चीज़ की वजाहत मांगने की कोशिश कर रहे हैं, और 2 दफ़ा वजाहत देने के बावजूद भी उनको ये चीज़ समझ नहीं आई, क्योंकि ये हुकूमत की मर्ज़ी नहीं है। हुकूमत को वो तरमीमी बिल पास करने में मुश्किलात का सामना है, जिसकी वजह से ये मखसूस नशिस्तों का मामला लटका हुआ है। अगर ये मखसूस नशिस्तों का फैसला हो जाता है या ये हुकूमत को मिल जाती है तो वो आईनी तरमीम आसानी से हो जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला है और आइन और कानून का भी मसला है कि उसको भी नज़रअंदाज किया जा रहा है। तो इस हवाले से चीफ इलेक्शन कमिश्नर तौहीन अदालत करके आर्टिकल 6 अपने लिए, यानी कि खुद एक ऐसा फैसला करने जा रहे हैं तौहीन अदालत करके जिस पर उन पर आर्टिकल 6 लग सकता है। और ज़राए का ये भी बताना है कि इलेक्शन कमीशन इस वक्त तज़ब्ज़ब का शिकार है, उनको समझ नहीं आ रही, सिकंदर सुल्तान राजा साहब को समझ नहीं आ रही कि मैं अब किसकी बात मानूं। अब तक हुकूमत की मन मर्जी के फैसले करके वो अब मुश्किलात में फंस चुके हैं। अब उनको समझ नहीं आ रही कि अब इस पतली गली से या इस अंधेरे से कैसे निकलूं। तो अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से दोबारा रजू का फैसला किया है, लेकिन उनका मकसद इस वक्त भी यही है कि मखसूस नशिस्तों का जो फैसला है या जो मामला है वो इस वक्त डिले किया जाए, ताकि पीटीआई को ये नशिस्तें ना मिल सकें। लेकिन दूसरी तरफ पीटीआई भी सरगर्म है और ये सीटें लेने के लिए वो भरपूर कोशिश कर रही है। उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है और ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के खिलाफ भी आज
چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی کہ یہ کالعدم قرار یہ جو فیصلہ ہے یا جو قانون بنا ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ اس کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا ناظرین، گزشتہ 24 گھنٹے سے کرسٹیز ڈونٹس سوشل میڈیا پہ وائرل اور ٹرینڈ بن چکا ہے۔ یہ کرسٹیز ڈونٹس کیا ہے اور اس کے پیچھے یا اس کے مطلب ٹرینڈ پہ آنے کی وجہ کیا ہے؟ اس کے ٹرینڈ پہ آنے کی وجہ یہ ہے کہ 2-3 دن پہلے اسلام آباد میں ایک بیکری میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کچھ خریداری کے لیے گئے، جہاں پہ ایک شہری یا جو دکان بیکری پہ بیٹھے لڑکے نے ان سے پوچھا کہ آپ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں؟ تو انہوں نے، ایک خاتون نے کہا کہ جی یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں، جس پر اس شہری نے نازیبہ الفاظ، مطلب کہ اگر دیکھا جائے ایک انسانیت کا دائرہ اختیار یا پھر ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان میں تو یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، انہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پہ سر عام ان کے منہ پہ لعنت بھیجی، جو کہ قابل مذمت بات ہے۔ لیکن یہ بات یہاں تک کیوں پہنچی، یہ نوبت کیوں آئی کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو منہ پہ لعنت سننی پڑی؟ جب بھی انصاف کے تقاضے یا ملک میں انصاف کے تقاضے ختم ہو جائیں، ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ختم ہو جائیں، تب جا کے عوام پر اپنے فیصلے سنانا شروع کر دیتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ فرانس میں جو واقعہ پیش آیا، ایک افغانی شہری نے ان کو گالیاں دی، نازیبہ الفاظ استعمال کیے، ان کے ساتھ بدتمیزی کی، لیکن آؤٹ آف کنٹری تھا، باہر ملک تھا، سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ یہ واقعہ پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے۔ یہ سابق چیف جسٹس نہیں، موجودہ چیف جسٹس کے سامنے ایک شہری نے ان پہ لعنت بھیجی۔ کیوں بھیجی؟ یہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بھی اس حوالے سے سوچنا چاہیے، اور عوام کو بھی، جو بھی یہ واقعہ دیکھتے ہیں یا ان کو پتہ چلا ہے، یہ ایک سبق آمیز بات ہے، ایک سبق آمیز واقعہ ہے، اس سے سیکھنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کسی کو انصاف نہیں دیتے، انصاف کا جب قتل کریں گے تو آپ پھر عوام میں نہیں جا پائیں گے، آپ عوام کا سامنا نہیں کر پائیں گے۔ اس کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے ہفتے کے دن راولپنڈی میں جلسے کا فیصلہ کیا ہے، اس حوالے سے بھی عدالت کو بھی انہوں نے درخواست دی ہے اور ضلع انتظامیہ کو بھی انہوں نے درخواست دے دی، لیکن ابھی تک اس پہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ اس کے ساتھ لاہور ہائی کورٹ میں بھی انہوں نے پٹیشن دائر کی تھی، جس پر لاہور ہائی کورٹ نے آج ڈپٹی کمشنر لاہور کو احکامات جاری کیے کہ آپ 29 سپتمبر تک اس پٹیشن پہ لازمی فیصلہ کریں اور ان کو اجازت دیں تاکہ 5 اکتوبر کو وہ مینار پاکستان لاہور پہ جلسہ کر سکیں۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر یہ فیصلہ دیں گے یعنی، کیونکہ ڈپٹی کمشنر حکومت کے ماتحت ہوتے ہیں اور حکومت اس وقت پی ٹی آئی کو بالکل بھی اس طرح کے جلسے یا جلوس کی اجازت نہیں دے رہی، کیونکہ پنجاب حکومت مریم نواز نے، کل بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے کافی جو ہے نا نام لیے بغیر علی امین گنڈاپور پہ تنقید بھی کی کہ وہ ایک غنڈے ہیں اور وہ لشکر کے ساتھ لاہور آئے تھے، انہوں نے گاڑیاں توڑی، یہ کیے وہ کیا ہے۔ اور دوسری طرف پی ٹی آئی متحرک ہے اور وہ کہتی ہے کہ ہر صورت مینار پاکستان پہ 5 اکتوبر کو ہم جلسہ کریں گے، اگر یہ جلسے کی اجازت نہیں دیں گے تو ہم وہاں پھر احتجاج کریں گے۔ اچھا، یہ 5 اکتوبر کو کیوں وہ مینار پاکستان پہ جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں، یا 5 اکتوبر کا مقصد کیا ہے؟ 5 اکتوبر کو وہ اس لیے مینار پاکستان پہ جلسہ کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ سابق وزیر اعظم عمران خان کا یوم پیدائش ہے 5 اکتوبر، تو وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کے یوم پیدائش پر ہم پرامن جلسہ کریں لاہور میں اور حکومت ہمارے ساتھ تعاون کرے اور ہمیں اجازت دے تاکہ ہم یہاں پہ عمران خان کے یوم پیدائش کو بھرپور طریقے سے منائیں۔ ان تمام معاملات پر کیا فیصلے آتے ہیں؟ صوبائی حکومت پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت دے گی یا پھر پی ٹی آئی وہاں پہ جلسے کو احتجاج میں تبدیل کرے گی؟ اس کا انتظار کرنا پڑے گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔